बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम भाई, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। हम पाकिस्तान दुश्मन ममालिक में दुश्मनों का खात्मा करने में मसरूफ़ रहे और ख़ुद हमारे मुल्क में मुल्की गरदारों और जासूसों ने मुख्तलिफ लबादे ओढ़कर डेरा जमा लिया। DMI की हिरासत के दौरान इनके तशद्दुद के नतीजे में मेरे सर की टूटी हुई हड्डी, घुटने की शिकस्ता, आंखों पर लगी हुई चोटें और पेट पर पड़ी लाठियों की ज़रबों ने मुझे आज तक नॉर्मल न होने दिया। मैंने ये सारे दुख इसलिए झेले कि अपने साथियों को बचाऊं और मेरे साथियों ने अपनी जानों की मुस्कुराते हुए कुर्बानियां दी। क्या इसलिए दी कि हमारे मुल्क में गरदार आग और खून की होली खेले? मैं आज आपसे पूछता हूँ कि क्या आपने कैसर, आरफ नज़ीर, बशीर गैराजवाला, हाजी मस्तान, यूसुफ पटेल, मोहसन, मुजम्मल, इमरान, जेसीओ मुनसफ, सपाई दीन मोहम्मद, सपाई अकरम राजी, थाई नंबर 2 अब्दुल्ला और मुझे हुब्बल वतनी, वतन और कौमियत परस्ती, गाजी और मुजाहिद होने के अपने खतूत में जो सर्टिफिकेट दिए गए और हमारी मुल्की खिदमात को सराहा है, तारीफों के जो पुल बन दिए हैं, तो क्या मैंने कभी अपना और अपने साथियों के मसलक का एक बार भी जिक्र किया है? क्या आपके ख्याल में हमारा कोई मसलक नहीं? ये बात नहीं। हम सब के अपने अपने मसलक थे, लेकिन हमें इस्लाम की अवलीन, बुनियादी और मुकम्मल तरीन ज़ाब्ते यानी अल्लाह पाक की वादानियत, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और ख़त्म नबूवत और कुरान पाक की सच्चाई और हकीकत पर यकीन कामल था और है। इसी यकीन कामल ने हमें मुख्तलिफ मसालक का होने के बावजूद एक गूंसे की शक्ल दे दी थी, जिससे हमने हमेशा अपने वतन दुश्मनों को नॉकआउट किया। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि आज उलमा के बहकावे में आकर पाकिस्तानी मुसलमान मसालक के इख्तलाफ पर एक दूसरे का खून बहा रहे हैं। मेरे अजीज कायरीन, जरा सोचिए कि अगर ये उलमा हम मुसलमानों को ये तबलीग करें कि तमाम मुसलमान मुख्तलिफ मसालक के होने के बावजूद भाई भाई और एक हैं, क्योंकि सब अल्लाह पाक की वादानियत, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत और ख़त्म नबूवत और कुरान पाक की हकानियत पर एक जैसा यकीन रखते हैं, तो फिर इन उलामा के हलवे मांडे का इंतजाम क्यों कर होगा? मुझे चाहिए कि कोई कत्ल भी कर दे, लेकिन आज मैं सच्चाई लिख कर ही रहूंगा। ये उलमा जिन्हें अगर मौलवी कह दिया जाए तो ये इसके पीछे डंडे लेकर दौड़ते हैं कि इन्हें मौलाना क्यों नहीं कहा गया। मुझे सिर्फ ये बताएं कि मौलाना की डिग्री दुनिया में कौन सी दीनी मदारस और यूनिवर्सिटी में मिलती है? भारत में देवबंद की दीनी दरसगाह में मुंशी फाजल और मौलवी फजल की डिग्री मिलती थी। चुनाचे आप याद करें कि बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक मशरकी पाकिस्तान असम्बली के मौलवी तमीजुद्दीन खान और बहुत से ऐसे आलम थे जो फखरिया अपने नाम के साथ मौलवी लिखते थे। अब यकायक ये मौलाना कहाँ से आ गए? अगर इनको मौलवी कहा जाए तो इनकी जबीनों पर शिकने पड़ जाती हैं। हालांकि कुरान हकीम फुरकान हमीद में सूरत बकरा की वो दुआ पढ़कर देखें जिसमें अल्लाह पाक से दुआ में वरहमना अंता मौलाना में मौलाना अल्लाह पाक के बड़ाई बयान करते हुए कहा गया है। अब ये सैकड़ों हजारों दुनियावी अल्लाह मौलाना न जाने कहां से टपक पड़े हैं। यकीन जानिए यही इस घिनौनी साजिश की कठपुतलियां हैं जिन्हें हनूद और यहूद ने पाकिस्तानी मुसलमानों में फूट डालने के लिए गढ़ा है। ये सब मोसाद और रा के पेरोल पर काम कर रहे हैं। मोसाद के पाकिस्तानी डेस्क के इंचार्ज, जिसने पाकिस्तान पर अपने मुकाबले पर डॉक्टर की डिग्री ली है, ने अपने मुकालमे में यही लिखा है कि पाकिस्तानी मुसलमानों के मुखालफ फ़िरक़ों में इतनी नफरत फैला देनी चाहिए कि वो आपस में लड़ कर ही ख़त्म हो जाएं। आप ईरान, शाम, इराक, कुवैत, तुर्की, सऊदी अरब, अमारात, मलेशिया, ब्रुनाई, लीबिया, अल जज़ीरा, सूडान, मराकश कहीं भी जाएं, आपको उलामा और मौलाना किस्म की कोई मखलूक नज़र नहीं आएगी। पाकिस्तान में इनका वाहिद मकसद अपनी मोटी मोटी गर्दनों से लाउड स्पीकर से चिल्ला कर मुख्तलिफ मसालक के खिलाफ झूठी, मन गढ़ंत
اور اختلافی باتیں کرنا اور سیدھا سادے عوام کو بھڑکا کر قتل و خون پر آمادہ کرتا ہے۔ میری عمر اگرچہ علمی جہاد کے قابل نہیں، لیکن میں ان علماء، مولاناؤں اور ان کے پیروکاروں کو جو مسجد اور امام بارگاہوں میں، سڑکوں اور گھروں پر مسلک کے اختلاف پر خون بہاتے ہیں، دعوت دیتا ہوں کہ اگر ان کے خون میں اتنی ہی گرمی ہے تو میرے ساتھ آئیں۔ پڑوسی ملک دشمن سے ہماری سرحد خاصی طویل ہے اور مجھے بارڈر کراس کرنے کے لیے محفوظ راستے بھی معلوم ہیں۔ میں ان کے آگے چلتا ہوں۔ پاکستان میں تو یہ خدا، رسول اور قرآن کی سچائی کو ماننے والوں کو ہلاک کر رہے ہیں۔ اس دشمن ملک میں جہاں بھارتی ہندو خدا کو خود کہہ کر ہمارا تمسخر اڑاتے ہیں کہ ہمارے بھگوان نے تو ہم میں ہی جنم لیا تھا، اور تمام مسلمان اپنے بھگوان کو بھی ابھی تک خود کہہ کر بلانے کی دعوت دے رہے ہیں، جہاں تو یہ نعوذ باللہ خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شاتم رسول، رنگیلا رسول کہنے والوں کو کروڑوں کی تعداد میں موجود ہیں، جہاں قرآن پاک کو حاکم بازدہن، ایک جنوبی اور مجذوب کی لکھی ہوئی کتاب کہا جاتا ہے۔ آئیے ہم سب مل کر دشمن ملک میں ہمارے مذہب اور ملک کے دشمنوں کا صفایا کریں۔ یقین جانیے کہ دشمن کی پہلی گولی میں ہی اپنے سینے پر کھاؤں گا، کیونکہ وہاں صرف میں ہی موجود ہوں گا اور یہ سب بھاگ کھڑے ہوں گے، کیونکہ ان میں نہ تو جرأت ہے اور نہ ہی ایمان کی پختگی۔ یہ صرف اپنے مسلمان پاکستانی نہتے مردوں، عورتوں اور بچوں پر شتم رسول سلمان رشدی اب تک زندہ ہوتا، اور نہ ہی آسمہ جیلانی جو دشمن اسلام و پاکستان ہے۔ آج 4 مئی کے اخبارات میں شائع ہوئی واگا بارڈر پر بھارتی فوج کو مٹھائی تقسیم کرتے اور دلی میں ہندو عورتوں کے ساتھ ناچتے ہوئے تصویریں شائع ہونے پر آپ کا خون کیوں نہیں کھول اٹھتا، اور آپ اس عورت کی ریشہ دوانیوں کو ختم کرتے؟ خدا را ہوش کے ناخن لیجئے اور سیدھے سادے پاکستانی مسلمانوں کو صحیح راہ دکھائیں اور بھٹکنے سے روکیں۔ صبح کی روشنی پھیلنے لگی تو قیصر نے مجھے کہا کہ پولیس کو یہ خبر ملنے کے بعد کہ فندق سلمان کے ایک کمرے میں اتنے خون ہو چکے ہیں، ہمارا بریدہ جیسے چھوٹے شہر سے نکلنا ناممکن ہو جائے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ ہم سڑک کی ناکہ بندی سے پہلے ہی شہر سے نکل جائیں۔ اجنبی ملک، شہروں اور سڑکوں سے ناواقفیت، ہم واقعی خاصی بڑی مشکل میں گرفتار ہو چکے تھے۔ میں نے بے دلی سے قیصر کو کہا، قسمت میں جو لکھا ہے وہ تو ہو کر رہے گا، لیکن ہمیں اب واقعی اس شہر سے نکل جانا چاہیے۔ قیصر اور ماہا نے چند منٹوں میں اپنا سامان گاڑی میں رکھا۔ بے ہوش اسرائیلی جاسوس کے ساتھ قیصر پچھلی سیٹ پر اور میں اور ماہا کے ساتھ اگلی سیٹ پر بیٹھ گیا، اور ہم بریدہ سے ریاض جانے والی سڑک پر ہو لیے، لیکن جلد ہی ہمیں احساس ہو گیا کہ اس بڑی شاہراہ پر چیکنگ زیادہ ہوگی۔ میں نے گاڑی واپس گھمائی اور مدینہ جانے والی سڑک پکڑ لی۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ رحمت للعالمین کی رحمت سے بھرپور اس شہر میں کسی غیر مسلم کا داخلہ ممنوع ہے۔ اس شہر میں ہمیں ضرور پناہ مل جائے گی۔ میں نے ماحول کی خاموشی کو توڑتے ہوئے ماہا کو کہا، ہم مدینہ جا رہے ہیں جس میں کسی غیر ملکی کا داخلہ ممنوع ہے۔ تم یہودی ہو، تمہارا وہاں جانا مناسب نہیں۔ ماہا نے نظریں نیچے کیے ہوئے جواب دیا، آپ لوگوں کے حسن سلوک اور عورت کی عزت کے مقام کو سمجھنے اور تھوڑا بہت اسلامی لٹریچر پڑھ کر مجھے خاصا عرصے سے یہ احساس ہو رہا تھا کہ میں اسلام قبول کر لوں۔ اب ہم اس شہر کی طرف جا رہے ہیں جہاں اللہ کے سچے اور آخری نبی میوت استراحت ہیں۔ اس سے اچھا اور کون سا موقع ہوگا جب میں اسلام قبول کروں؟ میں نے ماہا کی یہ بات سن کر گاڑی سڑک کے ایک جانب کھڑی کر دی اور ماہا کو، جس نے پہلے ہی حجاب اوڑھ رکھا تھا، کلمہ پڑھوایا۔ کلمہ پڑھنے کے بعد ماہا نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی، اے رب العالمین، میں سچے دل سے تیرے آگے اقرار کرتی ہوں کہ میں نے یہودیت کو چھوڑ کر اسلام قبول کیا ہے۔ تو دلوں کے بید جاننے والا ہے۔ اپنے آخری نبی کے صدقے میں میرے گزشتہ گناہوں اور گمراہی کے کاموں کو معاف کر، پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو
مخاطب کرتے ہوئے بولی، اے محسن انسانیت، میں تیرے شہر میں اس یقین کے ساتھ داخل ہو رہی ہوں کہ تیری رحمتیں نہ صرف میرے ماضی کے گناہوں سے مجھے پاک کر دیں گی بلکہ میری آئندہ زندگی میں بھی، جسے میں نے تیرے دین کی پناہ میں آ کر تیرے دین کی خدمت کے لیے وقف کر دیا ہے، میری رہبری کریں گی اور مجھے اپنے سابقہ گناہوں اور گمراہی کی زندگی کا کفارہ ادا کرنے میں میرے شامل حال رہیں گی۔ ماہا نے اپنا اسلام قبول کرنے کا اقرار اور دعا عربی زبان میں مانگی تھی۔ بدقسمتی سے میں اور قیصر عربی زبان سے نابلد تھے، لہذا ماہا نے انگریزی میں ان کا ترجمہ سنایا جسے میں نے اردو میں قیصر کو بیان کیا۔ ہم حیران تھے کہ ماہا جیسی خود سر عورت نے یکایک اسلام قبول کرنے کا فیصلہ اور دل کی گہرائیوں سے نکلنے والی دعا اور اپنے گناہوں کی معافی کے لیے ایسی پر اثر دعائیں کیسے مانگی۔ ماہا نے اپنے چرس اور ایرون کے سٹاک کو اپنے سوٹ کیس سے نکال کر سڑک سے ذرا پرے ہٹ کر اس پتھریلے علاقے میں سپرد آتش کر دیا۔ قیصر اور میں اس کے ایک ایک حرکت کو باغور دیکھ رہے تھے۔ میں نے اس گندے نشہ آور منشیات کو اب سے ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا ہے، ماہا نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے کہا۔ اسرائیلی ایجنٹ کے جسم میں حرکت کے آثار دیکھ کر ماہا نے کہا، مجھے اس کے ساتھ بیٹھنے دو۔ مجھے کسی بے ہوش کو ہوش میں لانے کے لیے مخصوص نسوں کو دبانے کی تربیت دی گئی تھی۔ آپ لوگ بالکل خاموش رہیں، میں اسے ہوش میں لاؤں گی اور اس سے تمام راز حاصل کروں گی۔ قیصر میرے ساتھ اگلی نشست پر آ بیٹھا۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور مین روڈ پر چند کلومیٹر آگے جا کر ایک چھوٹی اور تنگ سڑک پر جو مین روڈ کو نزدیک دیہاتوں سے ملاتی تھی 2 کلومیٹر اندر جا کر پہاڑوں میں ایک محفوظ جگہ دیکھ کر گاڑی روک دی۔ ماہا اب تک اسرائیلی ایجنٹ کو ہوش میں لا چکی تھی اور اس کے ہاتھ پاؤں بھی کھول دیے تھے اور اسے پانی پلا رہی تھی۔ اسرائیلی ایجنٹ ہم سب کو آنکھیں پھاڑے دیکھ رہا تھا۔ ماہا ملی جلی عبرانی اور عربی میں اس سے بات کر رہی تھی جسے وہ بڑی حیرانگی سے سن رہا تھا۔ میرے اور قیصر کے تو کچھ پلے نہیں پڑا تھا۔ بعد میں ماہا نے ہمیں اس سے ہونے والی ساری گفتگو بتائی جو کچھ یوں تھی۔ ماہا نے اس اسرائیلی ایجنٹ کو کہا، تم ایک بہت بڑے جال میں پھنس گئے تھے، وہ تو میں نے تمہاری نگرانی پر مامور تھی، عین وقت پر آ گئی اور تمہاری جان بچائی، ورنہ بھارتی جرنل اور اس کے ساتھیوں کے علاوہ مصری انجینئروں کو جس سے بے دردی سے موت کے گھاٹ اتارا گیا، تمہارا بھی انہی کے ساتھ وہی حشر ہونا تھا۔ پاکستانی جاسوس ایجنسی کے پے رول پر ہر قوم اور مذہب کے لوگ ہیں۔ بھارتی جرنل اور اس کے ساتھی اور مصری بھی حقیقت میں انہی کے ایجنٹ تھے۔ یہ سارا ڈرامہ اسرائیل سے اتنی بڑی رقم اینٹنے کے لیے رچایا گیا تھا۔ میرے اور قیصر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ماہا نے کہا، جب ہمارے ہیڈ کوارٹر کو اس سازش کی اطلاع ملی تو ان دونوں نے جو ہماری ایجنسی کے پے رول پر ہیں اس جعلی کاغذات بیچنے والے پاکستانی کو ہلاک کر کے خود اس کی جگہ سنبھال لی۔ چونکہ سلمان ہوٹل میں جمع ہونے والے بھارتی اور تم نے اس جعلی شخص کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے آپ سب اسی ہی اصلی کاغذات فروخت کرنے والا سمجھ بیٹھے۔ میں ہوٹل کے باہر نہیں بلکہ ساتھ کے کمرے میں تھی جہاں سودا طے پا رہا تھا۔ جب کاغذات کا راز کھلنے لگا تو بھارتیوں اور ان دونوں میں خونی جھڑپ ہوئی۔ تم چونکہ اپنے آدمی تھے لہذا انہوں نے تمہیں بے ہوش کر دیا اور سارے بھارتیوں اور مصریوں کو ہلاک کر کے اور تمہیں زندہ سلامت لے کر ہوٹل سے نکل بھاگے۔ ماہا کی باتوں پر اسرائیلی ایجنٹ کو اعتبار نہیں آ رہا تھا۔ ماہا نے اپنا موساد کا کارڈ اسے دکھایا اور بولی، اگرچہ یہ ہماری ایجنسی کے اصولوں کے خلاف ہے کہ کسی کو بھی اپنی شناخت کروائی جائے، لیکن تمہاری تسلی کے لیے میں تمہیں اپنی شناخت کروا رہی ہوں۔ میں موساد کی ایک اور بھارت، کھٹمنڈو، عراق اور ابوظہبی کے علاوہ تھائی لینڈ اور ملیشیا میں بھی اپنی تفصیل شدہ کاموں پر کامیابی سے کام کر چکی ہوں۔ ماہا نے اسے مزید یقین دلانے کے لیے سینئر افسران اور اسرائیل کے اندر اور بیرون ملک
ट्रेनिंग सेंटरों के नाम बताए। इसराइली एजेंट इसके दाम में आ गया और इसने माहा और फिर मुझसे और कैसर से गर्मजोशी से हाथ मिलाते हुए इसकी जान बचाने पर हमारा शुक्रिया अदा किया। वो पूरी तरह से माहा के दम में फंस चुका था। माहा ने इसे याद दिलाते हुए कहा, हम अभी तक बुरी तरह से खतरे में गिरे हुए हैं। सलमान होटल में पड़ी लाशों तक पुलिस सुबह ही पहुंच चुकी होगी और अब हर तरफ कातलों की तलाश जारी होगी। क्या तुम किसी महफूज जगह तक हमें ले जा सकते हो? इसराइली कुछ देर सोचने के बाद बोला, मदीने के करीब। माहा ने जवाब दिया, अगर हम जद्दा पहुंच सकें तो किंग अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट को तामीर करने वाली जर्मन कंपनी हाफिश में हमारे कई आदमी काम कर रहे हैं, बल्कि जद्दा में इस कंपनी के रहायशी इलाके में ही हमारा रीजनल हेडक्वार्टर है। दमाम में ऑयल कंपनी अरामको में भी हमारे लिए काम करने वाले कई अमेरिकन हैं, लेकिन दमाम यहाँ से बहुत दूर है। इसलिए बेहतर होगा कि हम मदीने से यम्बो जाने वाली सड़क हो लें और रास्ते में ही जद्दा वाली सड़क पर मुड़ जाएं। मैंने माहा को कहा कि इसे कहे कि हम पहले मदीने चलते हैं और वहां एक आधा घंटा गुजारकर जद्दा के लिए रवाना हो जाएंगे। इसराइली ने मुझे अंग्रेजी में मुखातब करते हुए कहा, अब जब के तमाम बातें साफ हो चुकी हैं तो तुम मुझसे डायरेक्ट गुफ्तगू क्यों नहीं करते? मैं अच्छी खासी इंग्लिश बोल सकता हूँ। मदीने में दाखिले के वक्त तुम्हें खुद को पुलिस चेक पोस्ट पर मुसलमान जाहिर करना और अपनी शनाख्त करवानी होगी। मैंने इसे यह बात कही तो वो हंस पड़ा और बोला, सऊदी अरब में हम सब मुसलमान बनकर ही आते हैं। हमारे पास मिस्री पासपोर्ट है जिस पर मेरा मजहब इस्लाम दर्ज है। ये कहकर वो अपनी जेबें टटोलने लगा तो मैंने इसे कहा, तुम्हारी जेबों में मौजूद हर शय तुमने सूटकेस में महफूज कर रखी थी, लेकिन वो सूटकेस लेकर मेरे साथी पहले ही जद्दा जा चुके हैं। तुम यूं करना कि चेक पोस्ट पर पहुंचने पर खुद को मरीज जाहिर करना और दर्द की वजह से कराना और पुलिस वालों से एक दो फिक्रे अरबी में बोलकर इन्हें मुतमिन कर देना। मुझे यकीन है कि इस तरह हम चेक पोस्ट से बाआसानी गुजर जाएंगे। मदीने से 14 किलोमीटर के फासले पर हर दाखिली सड़क पर चेक पोस्ट है जहां गाड़ियों को आहिस्ता कर लिया जाता है। पुलिस वाले अगर किसी गाड़ी को रोकें तो वो रुक जाती है। अक्सर के वो रोके बगैर ही आगे बढ़ने का इशारा दे देते हैं। हमारी गाड़ी को भी बगैर रुके आगे बढ़ा दिया गया। मुझे बाद में मालूम हुआ कि मक्का में खनकाबा और मदीना में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोसी के लिए जो गैर मुल्की कंपनियां काम कर रही थीं, इनमें यहूदी और ईसाई भी शामिल थे, जो इस्लामी नामों से इन गैर मुस्लिमों के लिए ममनुआ दोनों शहरों में मुद्दतों काम कर रहे हैं। मदीना में जन्नत अल बकी के करीब हमने पार्किंग में अपनी गाड़ी लगाई और पहले कैसर और माहा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए गए और मैं इसराइली के साथ बैठा रहा। वो वापस लौटे तो मैं गया। दिल की अजीब कैफियत थी, आंखें आंसुओं से लबरेज थीं, जिस्म इतना हल्का महसूस हो रहा था जैसे हवा में उड़ रहा हूँ। रहमतुल लिल आलमीन, सरवरे कायनात, सरवरे दो आलम, महबूबे खुदा और क़यामत तक के लिए हमारे रहबर के बारगाह में मुझ जैसे गुनाहगार की हाजिरी। यकीन जानिए मेरा दिल खौफ, खुशी और बेयकीनी के मुश्तरका कैफियतों से दो चार था। मैं जो जिंदगी में बड़े से बड़े खतरनाक कामों में बेधड़क कूद जाता था, यहाँ इतना डरा हुआ था कि मेरे आका मेरे मौला मेरी इस हाजिरी को कबूल भी फरमाते हैं या नहीं। इसी कैफियत से दो चार मैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जारी के करीब गया और बेख्तियार होकर जारी के जालियों को चूमने लगा और आंखों से लगाने लगा। मेरी आंखों से नदामत के आंसू बह रहे थे। मेरे मुंह से सिर्फ ये जुमला ही बार बार निकल रहा था, मेरे आका मेरी हाजिरी को कबूल फरमाएं और मुझ पर रहम करें। मेरी पीठ पर मुतव्वे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादम और मौलवी मुसलसल छड़ियाँ बरसा रहे थे और मुझे ऐसा महसूस हो रहा था मुझे फूल मारे जा रहे हैं। सऊदी कवानीन के मुताबिक रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा देने और जारी की जाली से आंखों मस करने की इजाज़त नहीं।
میں نے اپنے وطن کے لیے DMI کی حراست میں انتہائی درجے کا تشدد برداشت کیا تھا۔ ان چھڑیوں کی ضربات کو بلا کیا خاطر میں لا